अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, तिलस्मात चैनल की जानिब से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज आपके लिए मोहब्बत का एक सिफली जंतर मंतर तंत्र लेकर आया हूँ जो सिर्फ 3 दिन में अपना कमाल दिखाता है और ये बहुत कमाल तिलिस्म है। और वजाहत कर दूँ कि जिनका काम किसी अमल से नहीं होता ये उनके लिए बतौर ख़ास है और मेरी दरख्वास्त है कि वो एक मरतबा इसको ज़रूर ट्राई करें। ये 3 दिन का है, 1 दिन का नहीं है, 3 दिन का है। थोड़ी सी मेहनत इस पर ज़्यादा है क्योंकि ये 3 दिन का है, लेकिन इसका रिज़ल्ट देखकर आप हैरान रह जाएंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरी वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला। मैं जानता हूँ आपका वक्त बहुत कीमती है, बिल्कुल भी आपका मैं वक्त ज़ाया नहीं करूँगा और आपको सीधा सीधा मैं वीडियो पर लेके चलता हूँ और तिलिस्म पर लेके चलता हूँ। ये 3 फलीते मैं आपको यहाँ बना के दिखाऊंगा। वो 3 फलीते आपने रोज़ाना से 1 जलाना है। रोज़ाना आपने 1 जलाना है। 3 फलीते आपने बनाने हैं, रोज़ाना से 1 जलाना है। फिर उसका तरीका कार भी मैं आपको बताऊंगा कि उसमें जो पढ़ना है वो भी मैं इबारत आपको बताऊंगा कि पढ़ना आपने क्या है। पहले फलीता बना लेते हैं। ये काफ है नुक्तों वाली, इसको लेके हम खींच के आगे चलेंगे और यहाँ तक लेके इसको फिर हम यहाँ जाल है, ये जे नहीं है, जाल है जो उर्दू में होती है। और यहाँ हम 2 नुक्ते डालेंगे, ये कज़ बन जाएगा, कज़। अब इसके ऊपर आपने वो नक्श लिखना है जो मैं आपको लिख के बताऊंगा आपको साथ ही। ये देखें, ये अलिफ, ये गैन, इसी तरह आपने लिखना है जैसे मैं लकीर के नीचे लेके आ रहा हूँ, इसको इसी तरह आपने लाना है। और ये उसके बाद आएगा तोय, लेकिन इस ये लकीर के ऊपर आएगा। उसके बाद 9, 9, फिर 1, फिर ये है, फिर 9, फिर 9, 1, 1, 1 और आगे आपने इस तरह से अलामत बना देनी है। ये 3 अलामत आपने इसी तरह बना देनी है। ये पहला फलीता आपका हो गया। इस तरीके से आपने ये 3 फलीते बनाने हैं, लेकिन जो दूसरे 2 फलीते हैं वो इससे मुख्तलिफ हैं, वो मुख्तलिफ हैं, वो भी आपको सामने बनाऊंगा। ये मीम है, ये मैंने पहले मीम बनाया। फिर इसको हम लंबा खींचेंगे, लेके जाएंगे आगे तक और यहाँ जाके हम इसको आगे नून डालेंगे। ये मीम नून। और उसके बाद ये अलामत आपने बनानी है ये इस तरीके से, ये नीचे इस लकीर को काटती हुई नीचे आएगी। उसके बाद एन, ये भी लकीर को काटता हुआ नीचे आएगा। उसके बाद फिर 9 और ये भी लकीर को काटता हुआ नीचे आएगा। फिर रे, फिर वाव, ये भी लकीर को काटेंगे दोनों। उसके बाद एक और अलामत है, वो मैं आपको बना कर दिखाता हूँ। ये देखें, आपने ऐसे ये लाम लेके आना है और आगे इसको ऐसे कर देना है और इसके नीचे यहाँ इस तरह से डंडा बनाना है। ये देखें, ये आपके सामने बन रहा है और इसी तरह से आपने बनाना है। जैसे मैं ये आपको वीडियो में भी पेश कर दूंगा, वैसे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। उसके बाद आपने यहाँ 1 डालना है, इसको लकीर के ऊपर रहने देना है। उसके बाद यहाँ अलिफ आएगा जो कि लकीर को काटते हुआ नीचे निकल जाएगा। अब ये दूसरा फलीता आपका बन गया। अब तीसरा फलीता वो भी ऐसे ही आपने बनाना है। ये भी नून आ गया, मीम नून। उसके बाद हम चलेंगे, ये अलामत आपने बनानी है। उसके बाद खे होगा, ये भी लकीर को काटता हुआ जाएगा नीचे। उसके बाद अलिफ, ये भी लकीर को काटेगा। उसके बाद हे ऊपर आप डालेंगे, लेकिन ये लकीर को नहीं काटेगा। उसके बाद 9 बनाएंगे तो लकीर को काटेगा। उसके बाद हम 11 लिखेंगे और ये दोनों हर्फ जो हैं, दोनों हिस्से जो हैं, ये लकीर को काटेंगे। उसके बाद यहाँ 1 अलिफ लिखा जाएगा और उसके बाद यहाँ वाव लिखा जाएगा जो कि लकीर को काटेगा। ये आपका काम यहाँ मुकम्मल हो गया। ये तीनों फलीते आपके तैयार हो गए। मैं इनका आपको तरीका भी बताता हूँ। आपने इन तीनों फलीतों को अलग अलग कर लेना है, लेकिन नंबर लगा देंगे ताकि चेंज ना हो जाए। ये 1 है,
یہ 2 ہے اور یہ 3 ہے۔ مقصد یہ ہے کہ یہ جو پہلے نمبر والا 1 نمبر والا ہے اس کو آپ نے پہلے دن جلانا ہے، اور دوسرے والا جو ہے اس کو دوسرے دن جلانا ہے، اور تیسرے والے کو تیسرے دن جلانا ہے۔ مجھے لگتا ہے یہاں تک بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب اس کا طریقہ کار پہلے مجھ سے سمجھ لیں۔ آپ کاغذ میں بھی اس کو بنا سکتے ہیں، اور اسی طرح اس کو درمیان سے کاٹ کے اس کو رول کریں، رول کرنے کے بعد اس کے اوپر تھوڑی سی روئی لپیٹیں اور چراغ میں رکھ کے اس کو جلا دیں۔ وہ میں آگے آپ کو چل کے بتاؤں گا کہ چراغ کو آپ نے کس وقت جلانا ہے۔ اس چراغ میں جلانے کے لیے یہ کاغذ کے فلیتے ہو گئے، یا پھر ایسا کریں موم بتیاں 3 خرید لیں، 3 موم بتیاں، اور تینوں موم بتیوں پہ لمبائی کے رخ پہ ایسے آپ کسی سوئی کی مدد سے یا ماچس کی تیلی کو تھوڑا سا آگے سے باریک کر کے اس سے آپ لکھیں گے تاکہ وہ کھدائی ہوتی چلی جائے اس کے اوپر، اور وہ آپ فلیتا موم بتی پہ لکھ لیں گے۔ موم بتی آپ کو تھوڑی سی بڑی لینی پڑے گی، چھوٹی موم بتی پہ نہیں ہوگا۔ بڑی موم بتی آپ لیں گے تو اس پہ آپ اس کو لکھ سکتے ہیں، یا پھر آپ کاغذ میں لکھ کے چراغ میں جلا سکتے ہیں۔ یہ 2 طریقے ہیں اس کے۔ اچھا، اب جلانا آپ نے کس وقت ہے؟ آپ نے اس کو رات کو 12 بجے کے بعد جلانا ہے۔ کسی دن کی، کسی تاریخ کی کوئی قید نہیں ہے، جب آپ کا دل چاہے آپ اس وقت اس کو بنا لیں، اور رات کو جلانے کا وقت اس کا 12 بجے، ٹھیک رات کو 12 بجے، 12 بجے کے 1 منٹ بعد، 2 منٹ بعد، 3 منٹ بعد آپ اس کو جلائیں گے، اور یہ جلتا ہوا آپ جب چراغ یا موم بتی آپ یہ جلا دیں گے، موم بتی کے اوپر آپ یہ لکھیں گے، اور چراغ میں یہ فلیتا آپ کاٹ کے جلائیں گے، اور چراغ میں جو تیل آپ جلائیں گے وہ چنبیلی کا تیل ہوگا۔ چراغ آپ کو ڈیلی چینج کرنا ہوگا۔ ایک دن آپ نے جو چراغ جلایا ہے اس کو صبح آپ الگ رکھ دیں گے، دوسرے دن دوسرا چراغ ہوگا، تیسرے دن تیسرا چراغ ہوگا۔ ایک ہی چراغ تینوں دن استعمال نہیں کر سکتے۔ اسی طرح موم بتی بھی الگ الگ ہی آپ کو لینی پڑے گی، اور ایک دن ایک موم بتی جلائیں گے، لیکن اس کی شرط یہ ہوگی کہ جب تک موم بتی جلتی رہے گی، جب تک اس کی لکھائی جہاں سے شروع آپ نے کی ہے وہاں تک وہ نہیں پہنچ جاتی، تب تک آپ اس کو بند نہیں کر سکتے۔ لیکن چراغ میں ایسا نہیں ہے، چراغ آپ نے جلایا اور جب آپ کی پڑھائی ختم ہو جائے گی اس کے بعد آپ چراغ کو بند کر سکتے۔ اب جو پڑھنا آپ نے کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، لکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے۔ یہ دیکھیں، اس کے شین کے نیچے میں نے 2 زیر ڈالی ہیں۔ یہ لفظ بنے گا فل یشوشن، یہ فے کے اوپر زبر ہے، فل یشوشن، یہ فل یشوشن آپ پڑھیں گے۔ اس کو آپ ایسے بھی لکھ سکتے ہیں کہ یہ شین کو یہاں نون کا نقطہ اگر ڈال دیں تو وہی لفظ تو وہی بنے گا جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا۔ فل یشوشن ایک لفظ آ گیا، اس کے بعد اشرا یوشن، اشرا یوشن آ گیا یہ دوسرا لفظ۔ اس کے بعد تیسرا لفظ آ گیا و برشن، فل یوشن، اشرا یوشن و برشن، اور چوتھا لفظ آ گیا حیاشن۔ اس کے نیچے بھی 2 زیر آ گئے، حیاشن۔ یہ 5 لفظ ہیں کل جو آپ نے پڑھنے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے، ابلیس کے لیے آپ نے پڑھنا ہے عجب یا ابلیس۔ میں بتا چکا ہوں کہ یہ سفلی منتر ہے، اور سفلی منتر ظاہر ہے اسی طرح سے ہوگا، اور یہ شیطان کے لیے ہے۔ آپ شیطان کو بلائیں گے، آپ کا آئے گا شیطان اور آپ کے اس کام میں آپ کا مددگار ہوگا۔ یا ابلیس لکھ دیا آپ نے، عجب یا ابلیس و جلب۔ بس یہاں تک یہ عمل مکمل ہو گیا۔ اس کے نیچے پھر آپ نے نام لکھنے ہیں، صرف الحب۔ یہاں آپ اپنا نام لکھیں گے، اپنا، اور اپنی والدہ کا نام لکھیں گے، فلاں بن فلاں۔ اس کے بعد آپ الحب اس طرح لکھیں گے، اس میں چھوٹی یہ استعمال نہیں ہوگی۔ اللہ ایسے لکھیں گے، بڑی یہ ڈالیں گے اور اوپر کھڑی زبر ڈالیں گے تو یہ اللہ بن جائے گا، الحب بن جائے گا۔ اور الحب فلاں بن فلاں۔ اب یہ اچھی طرح سمجھ لیں، یہ آپ نے پوری عبارت پڑھنی ہے ناموں کے ساتھ۔ فلیوشن، اشریوشن و برشن، حیاشن، عجب یا ابلیس و جلب، الحب فلاں بن فلاں، الحب فلاں بن فلاں۔ الحب پر آپ نے اپنا اور اپنی والدہ کا نام لینا ہے،
फलां, पहले फलां पे अपना नाम, फिर बिन, अगर मर्द हैं तो बिन लिखेंगे, बिन पढ़ेंगे, और फिर दूसरे फलां पे अपनी वालदा का नाम, फिर अलाहुब लिखेंगे। इस तरह जैसे मैंने लिखा है आपके सामने, इसी तरह आप लिखेंगे। और नीचे फिर आप अपने मतलूब का नाम लिखेंगे, अगर वो खातून है उनका नाम लिखेंगे, और फिर बिन्त लिखने के बाद उनकी वालदा का नाम। और ये आपने हर मरतबा, जितनी मरतबा ये पढ़ना है, उसके साथ ही ये नाम भी आपने पढ़ना है। और इसकी तादाद होगी 103 मरतबा। ये 103 मरतबा आप इस इबारत को पढ़ेंगे। ये देखें, मैं आपको नज़दीक कर देता हूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो यहाँ से ले सकते हैं, या अगर अपने पास लिखना चाहें तो अपने पास लिख सकते हैं। तो ये मुकम्मल चीज़ है जो मैंने आपके सामने रख दी है। और वो जो फलीते के लिए कागज़ है वो भी आपको दिखा देता हूँ, दिखा भी चुका हूँ, फिर दिखा देता हूँ। ये देख लें आप, इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले लें। इसी तरह से आपने बनाने हैं, और अगर आप चाहें तो इसका प्रिंट आउट भी ले लें। लेकिन आपको फिर लिखना अपने पास खुद पड़ेगा, आप खुद लिखेंगे अपने हाथ से। मैंने इसलिए बड़ी तफसील के साथ आपको इसको बता दिया कि कैसे आपने इसको बनाना है। ये बनाने हैं आपने, और 3 दिन आपने इनको जलाना है। और दोस्तों, असल शर्त ये होती है कि अमल जो भी किया जाए और दिल से किया जाए, यकीन के साथ किया जाए। और अगर आप दौरान अमल आपकी तवज्जो किसी और तरफ है तो फिर आप रहने दें, अमल ना करें, आपको उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। अमल का फ़ायदा जब भी होता है कि अगर आप ये समझें कि आपका मतलूब आपके सामने मौजूद है और जैसे आप उसको हिदायत दे रहे हैं वो वैसे ही कर रहा है। अगर मुकम्मल तौर पे आपकी तवज्जो महबूब की तरफ, मतलूब की तरफ मरकूज़ होगी तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा, वरना इतनी मेहनत करने का कोई फ़ायदा नहीं। अगर आपके पास आपकी तवज्जो मरकूज़ नहीं रख सकते आप, तो फिर खामखा के लिए मेहनत न करें, आपको उसका फ़ायदा नहीं होगा। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। मैंने आपके सामने मुकम्मल तौर पे इसको पेश कर दिया है। इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।